स्वीडन के दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम की खूबसूरत फ़ज़ाओं से ख़वातीन व हज़रात को आरफ किसाना के चैनल पर खुशामदीद। आज 19 जुलाई है और आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि क्या स्वीडिश वज़रा के बच्चे कानून से बालातर हैं और क्या स्वीडन के जो माइग्रेशन के वज़ीर हैं उनके बच्चे के हवाले से जो मामला है और उस पर जो स्वीडन के वज़ीर इंसाफ ने बयान दिया है, क्या वो कानून से बालातर है और क्या वो कानून के मुनाफी है। इसके बाद हम बात करेंगे कि स्वीडन से आला तालीम याफ्ता तारकीन वतन जो हैं वो स्वीडन छोड़ के क्यों दूसरे ममालिक में जा रहे हैं और उनकी तादाद कितनी है और इसके क्या असरात मुरतब होंगे। अलावा जी चंद और ख़बरें भी आज के इस व्लॉग में आपको जानने को मिल सकेंगी। यहाँ साथ ही मैं आप लोगों की तवज्जो एक मरतबा फिर कल के व्लॉग के हवाले से जो है वो मबजूल करवाऊँगा कि डॉक्टर मेरिट हलमिन जो कि स्वीडिश इंटेंसिव केयर की डॉक्टर हैं, वो अपनी छुट्टियां छोड़ के इस खूबसूरत मौसम में गज़ा के मैदान जंग में पहुंच गई हैं और वहाँ पे वो ज़ख्मियों का इलाज कर रही हैं और वहाँ पे जो कुछ उन्होंने बताया वो जो है वो दिल दहला देने वाला है। तो अगर आपने वो व्लॉग नहीं देखा तो उसे प्लीज़ ज़रूर देखिए और अगर आपने देखा है तो अपने दोस्त अहबाब से ज़रूर उसको शेयर कीजिए। अब चलते हैं जनाब इस अहम स्टोरी की जानब। आपने इस हवाले से मेरे व्लॉग जो है वो मुलाहजा किए होंगे कि स्वीडन के जो माइग्रेशन के वज़ीर हैं जॉन फैशल, इनका जो एक बेटा जो इस वक्त उसकी उम्र 16 साल है, वो इंतहा पसंद ग्रोहों के साथ उसके ताल्लुक का इंकशाफ हुआ। इसके बाद ये सारी बातें जो है वो प्रेस में आई और इसके बाद उन पे जो प्रेशर भी आया कि वो जो है वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हों और बाद-ए-ज़ां जो स्वीडन के वज़ीर इंसाफ हैं गुन्नर स्ट्रोमर, उन्होंने जो है उसकी हमायत में बयान दिया है कि जो जॉन फशल का बेटा है उसने कोई जुर्म नहीं किया। तो जब ये बात प्रेस में आई तो इस पे जो है वो उन पे मज़ीद तनकीद हुई, बल्कि वज़ीर इंसाफ पे तनकीद हुई कि वज़ीर इंसाफ का ये काम नहीं है कि जो मामला अभी जो है वो ज़ेर तफ्तीश हो, प्रोसिक्यूटर के पास हो या कोर्ट में जाने वाला हो, उस पे वज़ीर इंसाफ जो है वो अपना रद्द अमल दें और ये कहें जी कि उसने कोई जुर्म नहीं किया। इसमें ये बात भी चूँकि काबिल तनकीद रही कि जो वज़ीर माइग्रेशन है जॉन फशल, ये कहते रहे जी तारकीन वतन के बच्चे अगर कोई जराइम करते हैं तो वालिदैन जो हैं वो भी उसके ज़िम्मेदार हैं और इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा जो है वो उन्होंने बातें की हैं माजी में। तो अब जब खुद उनके बेटे पे बात आई है तो फिर जो है वो वज़ीर इंसाफ जो है वो उसको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इस हवाले से यहाँ स्वीडन में आज़ादी राय के एक माहिर हैं नील्स फुंके, उन्होंने कहा है कि ये वज़ीर इंसाफ का काम नहीं है कि वो ये बताए कि किसी ने जुर्म किया है या नहीं किया। ये काम जो है वो अथॉरिटीज़ का है, ये अदालती निज़ाम का है, ये प्रोसिक्यूटर का काम है कि वो ये कहे कि किसी ने कोई जुर्म नहीं किया। इस हवाले से उन्होंने स्वीडन का जो एक बड़ा अखबार है दागन्स नीहेतर, उसमें उन्होंने एक डिबेट आर्टिकल भी लिखा है और उन्होंने कहा जी कि हमें इस हवाले से भी कुछ मालूम नहीं है और हो सकता है उस लड़के ने कुछ ना किया हो, लेकिन जो है जब तक प्रोसिक्यूटर उसको मुजरिमाना शुबहात से खारिज नहीं करता या अदालत फैसला नहीं करती तो ये जो है वो मामला उस वक्त तक वज़ीर को ये कहना जो है वो गलत है। और इस पे उन्होंने जो बड़ा सवाल उठाया है, बल्कि उस डिबेट आर्टिकल का जो उन्वान भी यही है कि क्या वज़रा के बच्चे जो है वो कानून से बालातर हैं। तो ये इस पे बहुत ज़्यादा जो है वो बात हुई है और ये मीडिया में अभी भी जो है वो ज़ेर बहस है। तो इस हवाले से मैं अपने नाज़रीन से भी चाहूँगा कि वो भी इस हवाले से अपनी राय का इज़हार करें कि क्या वाक़ई ही वज़रा के बच्चे कानून से बाब होने चाहिए या स्वीडन में भी कानून जो है जैसे कहते हैं कि सबके लिए बराबर है, तो यहाँ भी फिर ये बराबरी नज़र आनी चाहिए। दूसरा आज का अहम टॉपिक ये है कि जो आला तालीम याफ्ता तारकीन वतन हैं वो स्वीडन छोड़ रहे हैं और इस हवाले से स्वीडन का जो सरकारी इदारा है शुमारियात का SCB, जो कि इस हवाले से तमाम स्टेटिस्टिक्स रखता है, जारी करता है, तो उन्होंने जो अभी अदाद शुमार दिए हैं उसके मुताबिक पिछले साल 2024 में 25 से 65 साल यानी 25 टू 65 ईयर्स के जो तारकीन वतन इमिग्रेंट्स जो यहाँ पे आए थे, उनमें से 17,000 लोग जो हैं वो स्वीडन छोड़ के चले गए। और ये वो लोग थे जिनके पास आला तालीम थी, यूनिवर्सिटी कॉलेज की तालीम थी और ये अपने अपने शोबों में जो है वो काफ़ी महारत भी रखते थे। और इस हवाले से जो मेलरदालाना यूनिवर्सिटी है
ان میں جو محقق ہے آندریا مونٹی، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ سویڈش چھوڑ رہے ہیں، ایک تو یہاں کے ظاہر امیگریشن کے قوانین بھی سخت ہیں، پھر ان لوگوں کو اپنی تعلیم کے مطابق نوکریاں نہیں مل رہی، وہ جاب چاہتے ہیں تاکہ جو ان کی کوالیفیکیشن ہے، یا ان کو تنخواہ جو ہے وہ کم ملتی ہے، یا اس میں جو ہے وہ بہت زیادہ انتظار ان کو کرنا پڑتا ہے، اور ان کو کافی جو ہے وہ فرسٹریشن ہوتی ہے، اور جس کی وجہ سے وہ جو ہے وہ ملک چھوڑ رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے ایک مثال ہے نیپال سے تعلق رکھنے والے پربھات کھائل کی، کہ وہ 2018 میں جو سویڈن آئے، اور گوتھنبرگ کی جو چالمرس یونیورسٹی ہے وہاں سے انہوں نے جو ہے وہ ٹیکنالوجی میں پی ایچ ڈی کی، اور اس کے بعد وہ 3 سال تک یہاں پہ جاب تلاش کرتے لے، لیکن ان کو نوکری نہیں ملی، اور اس کے بعد ان کو سوئٹزرلینڈ نوکری مل گئی، اور پھر وہ یہاں سے سوئٹزرلینڈ چلے گئے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ یہاں سے جانا میرے لیے آسان نہیں تھا، یہاں پہ میرے دوست بن چکے تھے، میں سویڈن کو پسند بھی کرتا تھا، میں نے سویڈش لینگویج بھی سیکھ لی تھی، اب مجھے سوئٹزرلینڈ جا کے دوبارہ فرانسیسی سیکھنی پڑے گی، نئے دوست تلاش کرنا پڑیں گے، لیکن چونکہ مجھے جاب نہیں ملا تو اس وجہ سے جو ہے وہ میں مجبوری میں سویڈن کو چھوڑ کے گیا ہوں۔ اور اسی طرح کا ایک واقعہ ایک اور افغانستان سے تعلق رکھنے والی صادقہ ہیں، وہ یہاں پہ تھی، ان کو جاب نہیں ملا، اور وہ اس کے بعد جو ہے وہ امریکہ چلی گئی، اور اس طرح کی بے شمار مثالیں ہیں۔ بہت سے لوگ ہیں جنہیں میں جانتا ہوں جو ماسٹرز اور پی ایچ ڈی ایون انہوں نے سویڈن سے کی ہے، لیکن ان کو اتنی مناسب جاب نہیں ملی، اور بعض ایسے شعبے ہیں جہاں میں جاب بہت کم ہے۔ اور اسی حوالے سے ایک اولمیگا جو ہے وہ ایک تنظیم ہے جو یہاں پہ آجروں کی تنظیم ہے جو جابز دیتے ہیں، تو اس کے جو پاتریک چوائس، ان کا کہنا ہے کہ سویڈن میں اعلیٰ تعلیم یافتہ تارکین وطن کو نوکریاں فراہم کرنے میں کافی مسئلہ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی میں کہہ سکتا ہوں کہ سویڈن میں مقیم غیر ملکی اعلیٰ تعلیم یافتہ افراد کے گروپ کا ایک طرح سے استحصال کہہ لیں، مسائل کہہ لیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ رہائش کی صورتحال بڑی مشکل ہے، خصوصاً اسٹاک ہوم میں رہائشیں مہنگی ہیں، اور اس کے علاوہ باقی جو مہنگائی اور دوسری وجوہات جو ہیں ان کی بنا پہ جو تارکین وطن اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں، پھر اگر ان کو مناسب جاب نہیں ملتے تو پھر وہ ملک چھوڑنے کا کرتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سویڈن جو ہے ان اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگوں کے جو ہنر ہے، ان کی تعلیم ہے، ان کے تجربے ہے، اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہا، جو سویڈن کے لیے بھی جو ہے وہ ایک نقصان دہ ہے۔ تو اس حوالے سے ناظرین جو ہے وہ اپنی رائے، اپنے ایکسپیرینس، اپنے مشورے ان سے جو ہے وہ نوازیں، لکھیں آپ کمنٹ باکس میں، تاکہ آپ کی رائے بھی ہم جان سکیں۔ اور اس کے بعد چند دوسری خبریں بھی آج کے ولاگ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہاں پہ موسم کافی خوشگوار بلکہ خاصا قدرے گرم ہو چکا ہے، لیکن کہتے ہیں کہ اگلے ہفتے شاید پھر بارش ہو، اور کئی علاقوں میں پانی کی کمی کا سامنا ہے۔ یہاں اسٹاک ہوم کا علاقہ یاروا، وہاں پہ آگ بھی لگ گئی، تو اس طرح کے واقعات بھی جو ہے اس گرم موسم میں ہو رہے ہیں۔ تو آپ جس کمیون میں رہتے ہیں اس میونسپلٹی کی جو ہدایات ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بعض علاقوں میں وہ منع بھی کرتے ہیں باربیکیو کرنے کا یا پانی کے استعمال کے حوالے سے۔ اور اس کے بعد بے روزگاری جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر تھوڑی بڑی ہے، 6.6 سے 6.9% تک، یہ تھوڑی سی بڑی ہے، لیکن اس میں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے۔ اور ایک خبر یہاں پہ جو سکینڈک ہوٹلز ہیں سویڈن کے، وہ ان میں اب جو ہے وہ اگر آپ رکیں گے تو آپ کو ناشتے کے الگ سے پیسے دینے پڑیں گے۔ یہ سویڈن میں عمومی طور پہ ہوٹلز جو تھے وہ ناشتہ بھی فراہم کرتے تھے، لیکن اب وہ اضافی الگ سے اس کی رقم جو ہے وہ چارج کریں گے۔ اور آخری خبر جو ہے وہ فٹ بال میچ کے حوالے سے ہے۔ تھرسڈے کو سویڈن نے جو ہے وہ میچ کھیلا انگلینڈ کے ساتھ، ویمن جو لیگ ہو رہی ہے یورو 2025، تو ابتدا میں تو سویڈن نے 2 گول کر لیے میچ شروع ہوتے ہی، لیکن یہ برتری جو ہے وہ اگلے ہاف میں بھی 79 منٹ تک جاری رہی، پھر اس کے بعد انگلینڈ نے 2 گول کر دیے، اور پھر اضافی وقت میں کسی نے گول نہ کیا، اور پھر پلینٹی ککس میں بالآخر جو ہے وہ انگلینڈ جیت گیا، اور سویڈن جو ہے وہ اس ٹورنامنٹ سے باہر ہو گیا۔ تو یہ جناب آج 19 جولائی کی اہم خبریں ہیں جو کہ میں نے اس ولاگ کی صورت میں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ آپ کو پسند آئیں تو اپنی رائے کا ضرور اظہار کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ تجاویز دے سکتے ہیں کس قسم کی خبریں، کس قسم کی نیوز، اور کیا آپ دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، آپ کے تعاون کا بہت شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ۔